बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी को तलाक क्यों दी थी? नाजरीन, क्या हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी को तलाक दी थी? वो औरत कौन थी जिसे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के फौरन बाद छोड़ दिया था? वजह क्या थी और उस औरत को हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों छोड़ा था? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको सही अहदीस की रोशनी में इस वाक़े के बारे में मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे। नाजरीन, सही बुखारी की अहदीस 5255, 56 और 57 में ये वाक़या सही सनद के साथ मौजूद है। हजरत अबू उसैद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बाहर निकले और एक बाग में पहुंचे जिसका नाम शौत था। जब वहां जाकर और बागों के दरमियान पहुंचे तो बैठ गए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोग यहीं बैठो। फिर आप बाग में गए। जौनियां लाई जा चुकी थी और उन्हें खजूर के एक घर में उतारा। उसका नाम उमैमा बिन्ते नोमान बिन शराहिल था। उनके साथ एक दाई भी उनके देखभाल के लिए थी। जब हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास गए तो फरमाया कि अपने आप को मेरे हवाले कर दे। उसने कहा, क्या कोई शहजादी किसी आम आदमी के लिए अपने आप को हवाले कर सकती है? बयान किया कि इस पर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना शफकत का हाथ उनकी तरफ बढ़ाकर उनके सर पर रखा तो उसने कहा कि मैं तुमसे अल्लाह की पनाह मांगती हूँ। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने उसी से पनाह मांगी जिससे पनाह मांगी जाती है। उसके बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर हमारे पास तशरीफ लाए और फरमाया, अबू उसैद, इसे 2 राज के कपड़े पहनाकर इसे इसके घर पहुंचा आओ। इस तरह अगली हदीस में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमैमा बिन्ते शराहिल से निकाह किया था। फिर जब वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ लाई गई, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया जिसे उसने नापसंद किया। इसीलिए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू उसैद रजी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया कि इनका सामान कर दें और राज़किया के 2 कपड़े इन्हें पहनने के लिए दे दें। अगली हदीस में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमैमा बिन्ते शराहिल से निकाह किया था। फिर जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ लाई गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया जिसे उसने नापसंद किया। इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू उसैद रजी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया कि इनका सामान कर दे और राज़किया के 2 कपड़े इन्हें पहनने के लिए दे दे। नाजरीन, दर हकीकत ये वाक़या है क्या? दर हकीकत ये खातून कबीले कंदा के सरदार नोमान बिन शराहिल बिन असवद बिन जौन की साहबजादी थी। नोमान ने सन 9 हिजरी में खिदमत नबवी में हाजिर होकर इस्लाम कबूल किया तो ये भी अर्ज किया कि मेरी बेटी अरब की हसीन तरीन औरतों में से है। मैंने अपने भतीजे से उसका निकाह कर दिया था, वो बेवा हो गई है। मेरी ख्वाहिश है कि आप उससे निकाह कर लें। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजामंदी जाहिर फरमाई और हजरत अबू उसैद रजी अल्लाह ताला अन्हु को उसे लाने के लिए भेजा। हजरत अबू उसैद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे लाकर कबीले बनु साइदा के एक घर में उतारा। ये वाक़या फतहुल बारी में मौजूद है। सही बुखारी में है कि आप उसके पास तशरीफ ले गए
آپ کے ساتھ خلوت پر اس نے ناگواری کا اظہار کیا اور بعض ایسی باتیں کہیں جن سے صاف معلوم ہوتا تھا کہ اسے آپ کی زوجیت منظور نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکل آئے اور مدعی طلاق کا جوڑا عنایت کر کے اسے اس کے قبیلے میں واپس بھجوا دیا۔ ناظرین، اس تفصیل سے معلوم ہوتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس خاتون سے نکاح پر محض اس کے باپ کی خواہش اور اس کی بے بکی پر عذرائے ہمدردی تیار ہو گئے تھے۔ بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ پہلے اس خاتون کی بھی یہ خواہش تھی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے نکاح کریں، اور اسے جب آپ کی زوجیت منظور نہیں ہوئی تو اسے طلاق دے دی۔ اس سے یہ بھی واضح ہوا کہ اسلام میں عورت کو کتنی آزادی دی گئی ہے کہ وہ پیغمبر سے نکاح سے بھی انکار کر سکتی ہے۔ یہ واقعہ صحیح بخاری میں کتاب الطلاق میں موجود ہے۔ اسی طرح سنن ابن ماجہ میں یہ واقعہ موجود ہے، مسند احمد میں موجود ہے، اور اس خاتون کے ناموں میں مختلف جگہوں پر اختلاف پایا جاتا ہے۔ امام بخاری نے ایک جگہ امیمہ بنت نعمان اور دوسری جگہ امیمہ بنت شراحل لکھا ہے۔ اسی طرح ابن ماجہ میں ایک جگہ ابنت الجاؤن اور دوسری جگہ امرت الجون امر بنت الجون ہے۔ مسند احمد میں ایک جگہ امیمہ اور دوسری جگہ امیتہ آیا ہے۔ محمد بن اسحاق، محمد بن حبیب اور بعض دیگر حضرات نے اسما بنت نعمان ذکر کیا ہے۔ بعض دیگر نام بھی ملتے ہیں۔ علامہ ابن حجر نے دونوں میں تطبیق دینے کی کوشش کی ہے اور لکھا ہے کہ شاید ان کا نام اسما اور لقب امیمہ ہو۔ بہرحال یہ واقعہ صحیح احادیث سے ثابت ہے۔ عموماً اصحاب سیر نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی تعداد 11 بتائی ہے، اور یہ وہ خواتین ہیں جنہیں کچھ عرصہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت و رفاقت میں رہنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے، اور یہ امت کی مائیں ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد ان سے اللہ رب العزت کو دین کی تعلیم تبلیغ کی اہم خدمت لینی تھی، اور انہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص تعلق ہونے کی وجہ سے افراد امت کے دلوں میں ان کے بارے میں انتہائی عزت اور احترام کا جذبہ پایا جاتا ہے۔ ان وجہوں سے ان سے نکاح حرام کر دیا گیا۔ ان کے علاوہ کتب سیرت میں بعض ایسی خواتین کے نام ملتے ہیں جنہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام نکاح دیا ہے، لیکن کسی وجہ سے نکاح نہیں ہو پایا۔ ان سے نکاح تو ہو گیا، لیکن خلوت سے قبل ہی بعض اسباب سے ان سے علیحدگی اختیار کر لی۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایسی خواتین کی تعداد 4 یا 5 بتائی ہے۔ ایسی خواتین کا شمار ازواج نبی اور امہات المومنین میں نہیں ہوتا۔ اسی بنا پر بعض صحابہ نے ان سے نکاح کر لیا تھا، اور اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔